दोस्तों, एक गांव में तमाम परिंदे साथ मिलकर हंसी खुशी रहते हैं। होता कुछ यूं है कि बारिशों का मौसम आने वाला होता है और डरने वाली बात ये होती है कि किसी भी परिंदे ने अपने घर को मजबूत नहीं किया हुआ होता और सभी परिंदे इस वजह से बहुत परेशान भी होते हैं क्योंकि उनको बारिशें शुरू होने से पहले अपना घर मजबूत कर लेना चाहिए था। अरे हाँ, गुजरते लम्हे बारिश का वक्त करीब आ रहा है और अभी तक किसी भी परिंदे का घर मजबूत नहीं बना हुआ है। अरे किसी परिंदे को तो छोड़ो, मेरा अपना घर भी मजबूत नहीं बना हुआ है। ये भी नहीं पता है कि बारिश हल्की होगी या तेज होगी। चलो मैं जाकर अब सबकी खबर लेता हूँ, सब अपना घर कब मजबूत कर रहे हैं। फिर बुरा कौवा सभी परिंदों के पास चला जाता है। अरे बुरा कौवा, तुम यहाँ कैसे आए हो? कोई खास बात है क्या? अरे हाँ, मैं तुम लोगों से एक ज़रूरी बात करने आया हूँ। देखो, बारिश का वक्त करीब से करीब तर आए जा रहा है और हम में से किसी ने अपना घर पक्का नहीं किया हुआ है। ये बहुत संगीन मसला है और इसका हल निकालना ही होगा। अरे हाँ, बुरा कौवा, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। हमें इसके बारे में कुछ करना ही पड़ेगा। लेकिन हम क्या करें? हमें तो ये भी नहीं पता कि इस बार बारिशें हल्की होंगी या तेज। अरे हाँ हाँ, इसलिए मुझे एक ख्याल आया है कि हम बादलों के पास चलते हैं और जाके उससे पूछते हैं कि इस बार बारिश हल्की होगी या तेज होगी। फिर सब परिंदे उड़कर बादलों की तरफ जाते हैं। अरे बादल भैया, हमें आपसे एक बहुत ज़रूरी बात पूछनी है। अरे हाँ हाँ, जल्दी बोलो, तुम्हें मुझसे क्या ज़रूरी बात पूछनी है? हमें बस ये पूछना था कि इस बार गांव में बारिश ज़्यादा होगी या कम होगी। अरे तुम्हें ये कैसे सोचा कि हल्की बारिश भी हो सकती है? मैं तो इस बार बहुत तेज़ बारिश बरसाऊंगा। इतने सालों में हल्की हल्की बारिश कर रहा हूँ, मगर इस बार बहुत तेज़ बारिश करूँगा। ये सुनकर सभी परिंदे बहुत परेशान हो जाते हैं और सब जाकर एक दरख्त पे बैठ जाते हैं। अरे दोस्तों, बादल भाई ने तो कहा है कि वो इस बार बहुत तेज़ बारिश बरसाएंगे। फिर हमारा क्या होगा? हमारा तो घर भी पक्का नहीं बने हुए हैं। अरे हाँ हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। हाँ, बुलबुल के पास जाते हैं, वो हमें हमारे घरों को पक्का करना सिखा देगी। अरे बुलबुल से अच्छा घर पक्का तो मीनू मौसी करती है। आखिरी मर्तबा तो हल्की बारिशें हुई थी, तभी बुलबुल का घर बच गया था, वरना नहीं बचता। हाँ हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अरे अरे रुको ज़रा, सब्र करो। हम ऐसे करते हैं कि हम बुलबुल के पास भी जाएंगे और मीनू मूसी के पास भी जाएंगे और वहाँ जाकर देखेंगे कि कौन ज़्यादा अच्छा घर बना रहा है, तो हम उसी से ही घर बनाना सीख लेंगे। अरे हाँ हाँ, बुरा कौवा, तुमने बिल्कुल ठीक बात की है। अब हमें निकलना चाहिए। फिर सब परिंदे साथ उड़कर बुलबुल के पास चले जाते हैं। अरे सब परिंदे आज यहाँ कैसे आ गए? साथ में बोलो, क्या काम है? अरे बुलबुल जी, बात कुछ ऐसी है कि बारिशें ज़ोर शोर से होने वाली हैं, इसलिए हमें अपना घर बनाना सीखना है, क्योंकि आप अपना घर बहुत ही मजबूती से बनाती हैं। अरे हाँ, मैं अपना घर मजबूती से बनाती हूँ, लेकिन मीनू मौसी अपना घर मुझसे भी ज़्यादा मजबूती से बनाती है। इसलिए वो आप सबको मुझसे ज़्यादा अच्छा घर बनाना सिखा सकती है। देखा बुरा कौवा, मैंने पहले ही कहा था कि मीनू मौसी ज़्यादा अच्छा घर बनाती है। बल्कि वो इस पूरे गांव में सबसे ज़्यादा मजबूत घर बनाती हैं। फिर सब परिंदे उड़कर मीनू मूसी के पास चले जाते हैं। अरे मीनू मौसी, तुम्हें पता है कि बारिशें कितनी तेज़ होने वाली हैं और हम सब के घर कच्चे हैं, इसलिए हमें आपसे घर बनाना सीखना है। अरे हाँ हाँ, मुझे कोई मसला नहीं है, मैं आप लोगों को सिखा सकती हूँ। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि मेरे जैसा घर बनाने में बहुत मेहनत लगती है।
برا کوا بہت ہی کامچور تھا، اس لیے وہ یہ سن کر بہت پریشان ہو گیا اور بولا، اگر مینو موسی سے گھر بنانا سیکھا تو ہمیں بہت محنت کرنی پڑے گی، جبکہ بلبل سے سیکھا تو اتنی محنت نہیں لگے گی۔ ارے مگر برا کوا، وہ بلبل تو اتنا کچا گھر بناتی ہے اور اس بار تو بارشیں بھی اتنی تیز ہوں گی، ہمیں تو ایک دم پکا اور مضبوط گھر بنانا ہے۔ ارے ذرا نظر تو گھماؤ، بلبل کا گھر اور مینو موسی کا گھر دونوں ایک جیسے ہی ہیں۔ بلبل کا گھر مینو موسی جتنا ہی پکا ہے۔ اگر ہم مینو موسی سے اپنا گھر بنانا سیکھیں گے تو ہمیں بہت محنت لگے گی، اور اگر بلبل سے سیکھیں گے تو وہ ہمیں بغیر محنت کے ہی سکھا دے گی۔ ارے ہاں برا کوا، تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، چلو بلبل کے پاس چلتے ہیں اور اسے گھر بنانا سیکھتے ہیں۔ پھر سب پرندے بلبل کے پاس جا کر گھر بنانا سیکھتے ہیں، اور جب سب پرندے گھر بنانا سیکھ جاتے ہیں تو سب اپنا گھر بھی تیار کر لیتے ہیں۔ مینو موسی کو گھر بنانے کی بہت اچھی پہچان تھی، تو اس لیے مینو موسی ان لوگوں کا بنا ہوا گھر دیکھ لیتی ہے۔ ارے یہ بلبل نے تو ان کو کتنا کچا گھر بنانا سکھایا ہے، اور اگر تیز بارش ہوتی ہے تو ان سب کے گھر تو تباہ ہو جائیں گے اور ڈوب جائیں گے۔ مینو موسی کو سب ہی پرندوں کی بہت فکر ہونے لگتی ہے۔ پھر اگلے دن زوردار بارشیں شروع ہو جاتی ہیں اور درخت ہواؤں کی وجہ سے ادھر ادھر لہرا رہے ہوتے ہیں، اور مینو موسی کو سب ہی پرندوں کی بہت فکر ہونے لگ جاتی ہے، اس لیے وہ اڑتی ہوئی بادل کے پاس جاتی ہے۔ ارے بادل بھیا، آپ اپنی بارش کو ہلکا کر لیں، کیونکہ ان سبھی پرندوں کے گھر بہت ہی کچے ہیں، اور آپ ایسے ہی بارش کو برساتے رہے تو ان سب کے گھر ڈوب جائیں گے۔ ارے مینو موسی، میں یہ بارش کو ہلکا نہیں کر سکتا ہوں۔ جب میرے اندر سے پانی کم ہوگا صرف تبھی یہ بارش رکے گی، مجھے معاف کر دو، میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا ہوں۔ پھر مینو موسی اڑ کر درخت کے پاس جاتی ہے۔ درخت بھیا، یہ جو آپ کے اوپر پرندوں کے گھر بنے ہوئے ہیں، آپ ان کو ہواؤں سے اڑنے مت دینا بلکہ بچا لینا۔ ارے مینو موسی، ہوا بہت تیز چل رہی ہے جس کی وجہ سے میں خود اپنے آپ کو نہیں سنبھال سک رہا ہوں، تو میں ان پرندوں کے گھروں کو کیسے بچا سکتا ہوں؟ مینو موسی کی اتنی کوششوں کے بعد بھی کوئی بات نہیں بن پاتی، اس لیے مینو موسی واپس اپنے گھر کو روانہ ہو جاتی ہے، اور اتنے میں بارشیں بہت تیز ہو جاتی ہیں اور سبھی پرندوں کے گھر ہوا میں اڑ جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد سب پرندوں کو سمجھ آ گیا تھا کہ ان کو مینو موسی سے ہی گھر بنانا سیکھنا چاہیے تھا، نہ کہ بلبل سے، کیونکہ اس نے سب کو کچا گھر بنانا سکھایا ہے۔ ارے یہ مجھ سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی، مجھے زیادہ محنت نہ کرنی پڑے، اسی لیے میں نے مینو موسی سے گھر بنانا نہیں سیکھا، اور اب میری ہی وجہ سے سب پرندوں کے گھر بھی اڑ چکے ہیں۔ اب ہم سب کیا کریں گے؟ مینو موسی سب پرندوں کو بھیگتا ہوا دیکھ لیتی ہیں، اور وہ سبھی پرندوں کو اپنے گھر میں جگہ دے دیتی ہیں۔ میں سب سے بہت شرمندہ ہوں، میرے ایک غلط فیصلے کی وجہ سے تم سب کے گھر اڑ گئے ہیں۔ اگر میں اس دن مینو موسی کی بات مان کر اسی سے گھر بنانا سیکھ لیتا تو آج سب کے گھر سلامت ہوتے۔ ارے برا کوا، ہمیں بھی محنت نہیں کرنی تھی، اس لیے ہم نے بھی اتنی ہی غلطی کی ہے، اور ہم تمہاری باتوں میں اس لیے ہی آ گئے۔ ارے اب چھوڑو، جو ہوا سو ہوا، بس آپ سب کو سبق مل گیا ہے کہ محنت کرنے سے کبھی نہیں کترانا چاہیے، محنت کبھی رائگاں نہیں جاتی ہے۔